السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، میں امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات بخیر عافیت ہوں گے۔ ہمارے سامنے حافظ قاری ارشاد صاحب ہیں جو ماشاءاللہ پچھلے ہفتے آپ لوگ کے سامنے نعت شریف پڑھے تھے۔ بہت لوگوں کو ماشاءاللہ پسند آیا، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اس ہفتے بھی انشاءاللہ قاری صاحب سے نعت پڑھایا جائے، اور ان کی آواز یقیناً بہت خوبصورت آواز ہے اور بہت ہی دلکش آواز ہے اور دل کو موہ لینے والی آواز ہے۔ اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ جو ہمارے ناظرین ہیں، جو سوشل میڈیا پہ ہم سے تعلق رکھنے والے ہیں، ان لوگوں تک بھی قاری صاحب کی خوبصورت آواز پہنچائی جائے۔ اس لیے آپ سب سے گزارش ہے کہ قاری صاحب کی خوبصورت نعت کو پورا سنیے، اور اچھا لگے تو انشاءاللہ شیئر بھی کریے اور ان کو داد بھی دیجیے، ان کی تعریف بھی کیجیے۔ تو آئیے قاری ارشاد صاحب سے نعت پاک سنتے ہیں۔ آج اشکوں سے دامن بھگو لینے دو، ہاں بھگو لینے دو۔ ان کی یاد آ گئی مجھ کو، رو لینے دو۔ ان کی یاد آ گئی مجھ کو، رو لینے دو۔ ان کی مدحت سرائی کروں بعد میں، ان کی مدحت سرائی کروں بعد میں، ہاں کروں بعد میں۔ پہلے اشکوں سے دل اپنا دھو لینے دو، پہلے اشکوں سے دل اپنا دھو لینے دو۔ ان کی یاد آ گئی مجھ کو، رو لینے دو۔ لوگ دیوانہ کہتے ہیں، کہتے رہے، لوگ دیوانہ لوگ دیوانہ کہتے رہے، آج کہتے رہے۔ کیا ہوا ان کا دیوانہ ہو لینے دو، کیا ہوا ان کا دیوانہ ہو لینے دو، کیا ہوا ان کا دیوانہ ہو لینے دو۔ ان کی یاد آ گئی مجھ کو، رو لینے دو۔ عائشہ سے عمر نے کہا میری ماں، عائشہ سے عمر عائشہ سے عمر نے کہا امی جان، کہا امی جان۔ ان کے قدموں میں مجھ کو بھی سو لینے دو، کی یاد آ گئی مجھ کو، رو لینے دو۔ حاجیوں بس ذرا تم ٹھہرنا یہاں، حاجیوں بس ذرا بس ذرا تم ٹھہرنا یہاں، تم ٹھہرنا یہاں۔ مجھ کو طیبہ کی کچھ دھول تو لینے دو، مجھ کو طیبہ
तैबा को। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। नाते शरीफ सुनकर, नाते पाक सुनकर यकीनन दिल को बड़ा सुकून मिलता है और दिल को बड़ा सुरूर मिलता है कि अल्लाह पाक अपने महबूब की तारीफ करना पसंद करता है और इसी तरह से तारीफ सुनना भी पसंद करता है। इस नाते पाक में बहुत ही गहराई थी। हज़रत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत अम्मा आयशा से पूछा, इजाजत मांगी, यानी हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर से कहा, अपने बेटे से कहा कि मुझे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू में सोने का जगह दे दिया जाए, हमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू में दफन करने की इजाजत ले ली जाए। तो अम्मा आयशा ने इसकी इजाजत दे दी। शायर ने और कारी इरशाद साहब ने उसी बात को अपने शेर में, अपने नात में नकल किया है। तो माशाअल्लाह शेर में बहुत गहराई भी होता है, नाते पाक में बड़ा खुलूस भी होता है और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान में नात पढ़ना और नात सुनना ये बड़ी खुश नसीबी और बहुत ही ज़हे किस्मत की बात है। इसलिए तमाम मुसलमानों को अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का तकाजा ये है कि हम नात को दिल से सुने और उस पर खुशी का इजहार करें। तो माशाअल्लाह कारी साहब ने यकीनन बहुत ही दिलकश आवाज में नात शरीफ पढ़ी है, हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ और तारीख को बयान किया है। इसलिए कारी साहब यकीनन इनाम के मुस्तहिक हैं। तो बस आप लाइक का बटन दबा दें ताकि कारी साहब का हौसला अफजाई हो जाए और इस तरह के और शेर और इस तरह के और नगमे नाते शरीफ सुनने के लिए आप कमेंट करेंगे तो इंशाअल्लाह दोबारा अगले शिफ्ट में इंशाअल्लाह और नाते पाक खूबसूरत आवाज में सुनाया जाए। तो आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करिए। ठीक है कारी साहब।